तूने चैलेंज किया, तेरे चैलेंज का जवाब देता हूं। आज के बाद अगर तू अपने दावे में सच है तो दोबारा दीन की बात करना छोड़ दे। जो तूने दावा किया था कि कोई एक अहले हदीस आलम, कोई एक देवबंदी आलम, कोई एक बरेलवी आलम लिख के दे दे कि ये एक दूसरे को मुसलमान समझते हैं, जिम्मेदार उलमा की मौजूदगी के अंदर मैं मिर्जा तुझे कहता हूं अहले हदीस का एक तालिब इल्म होने के नाते कि हम देवबंदियों को भी मुसलमान समझते हैं, बरेलवियों को भी समझते हैं, जा दफा हो जा, आज के बाद अब दीन की बात ना कर। फिर आगे से कहता है ये तो शायद कोई कह देगा, उसको पता था ये कह देंगे, लेकिन ये कोई कहे कि बरेलवी देवबंदी अहले हदीस एक दूसरे के बारे में कह दें कि ये अपने गुनाहों की सजा भुगत के जन्नत में जा, तेरे इस चैलेंज का भी जवाब देता हूं। कोई बरेलवी हो, कोई देवबंदी हो, कोई अहले हदीस हो, अगर उन्होंने अल्लाह की जात के साथ शिरक न किया होगा, अपने गुनाहों को भुगत के जन्नत में चला जाएगा। अफसोस और दुख है, अहले सुन्नत का लिबादा ओढ़े हुए एक जहलम में बैठा हुआ राफिदियों का हमनवा है, हर वक्त अमीर मुआविया के खिलाफ बकवास करता है, सैयदा हिंद के बारे में बकवास करता है, सैयदना अबू सुफियान के बारे में बकवास करता है। क्या आपने बुखारी शरीफ लोगों को मुगालता डालेगा कि मैं दलाइल हदीस की किताबों से दे रहा हूं? मैं भी आपको आज बुखारी शरीफ की एक हदीस बताकर जाना चाहता हूं। सैयदा हिंद रसूलुल्लाह की बारगाह में आई थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके ये बात कही थी कि अल्लाह के रसूल, जब हमने इस्लाम तो आप हमारे लिए ऐसे थे, ऐसे थे, ऐसे थे मुआज़ल्लाह, और आज जब इस्लाम कबूल कर लिया है तो आपसे ज्यादा आला, आपसे ज्यादा अफजल, आपसे ज्यादा बेहतर। उठाइए बुखारी, नबी करीम के खानदान की तारीफ कर रही है, आपसे बेहतर आज के बाद हमें कोई नहीं लगता। रसूलुल्लाह ने ये बातें तो उलमा बयान कर देंगे, लेकिन जवाब में जो रसूलुल्लाह ने सैयदा हिंद को कहा, और लोगों को तकलीफ होती है, सैयदा हिंद कह रहा है, सैयदना अबू सुफियान कह रहा है, और तुमने इस्लाम को क्या समझा है? तुमने एक मजाक बनाया हुआ, जिस मर्दी नबी के रिश्तेदार के ऊपर हरदा सराई करो, ये ऐसे बदबख्त हैं। रसूलुल्लाह के 3 ससुर हैं, अबू बकर, उमर, अबू सुफियान, मुआज़ल्लाह, तीनों बुरे। मुआज़ल्लाह, मुआज़ल्लाह। नबी की 3 बीवी है, आयशा, हफ्सा, उम्मे हबीबा, तीनों बुरी। नबी के दामाद 2 बेटियों के उस, वैसे इनका दावा ये है कि हम नबी के घराने से बड़ा प्यार करते हैं, और मुआज़ल्लाह नबी का पूरा घराना ही बुरा है, पूरे का पूरा खानदान बुरा। आप कहते हो, और दावा क्या है? नहीं जी, खानदान से हमें बड़ा प्यार है। सैयदा हिंद को जो रसूलुल्लाह ने जवाब दिया, आज उलमा की जिम्मेदारी है उस जवाब को भी अवाम को बतलाया जाए। रसूलुल्लाह ने कहा, ऐ सैयदा, जैसे आपने कहा कि इस्लाम कबूल करने से पहले मैं आपके लिए ऐसा था, ऐसा था, ऐसा था, तो अल्लाह की कसम मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आप ही के अल्फाज कहता हूं कि पहले जब आपने और आपके खानदान ने इस्लाम को कबूल नहीं था किया, आपका खानदान भी वैसा था जैसे आपने कहा। और फिर अगली बात क्या कही? ये रसूलुल्लाह का फरमान है। अगली बात ये कही कि इस्लाम कबूल करने के बाद जैसे आपने कहा कि मैं सबसे आला, मैं सबसे अफजल, मैं सबसे पसंदीदा हो गया, तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आपके खानदान के बारे में यही जज्बात रखता हूं। बताइए कौन सी दुश्मनी, कौन सी नफरत, कौन सी अदावत, कौन सा बुग़्ज़? ये रसूलुल्लाह सैयदा हिंद को कह रहे हैं, जैसे आप मेरे बारे में कहती हैं वही अल्फाज मैं आपके खानदान के बारे में कहता हूं, जितना अफजल। और फिर वो अब क्या कहा जाए, ऐसा बदबख्त है, ऐसा झूठा है, दावा करता है अगर उसमें रत्ती बराबर शर्म हो, एक नहीं, उसने तकरीर रिकॉर्ड कराई है, उसको चैलेंज करता, और उसने चैलेंज करके कहा कि पाकिस्तान के अंदर कोई एक अहले हदीस आलम, कोई एक देवबंदी आलम, कोई एक बरेलवी आलम ये लिख दे मुझे। और शर्म कर मिर्जा, तूने चैलेंज किया, तेरे चैलेंज का जवाब देता हूं। आज के बाद अगर तू अपने दावे में सच है,
دین کی بات کرنا چھوڑ دے جو تُونے دعویٰ کیا تھا کہ کوئی ایک اہل حدیث عالم، کوئی ایک دیوبندی عالم، کوئی ایک بریلوی عالم لکھ کے دے دے کہ یہ ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے ہیں، ذمہ دار علماء کی موجودگی کے اندر میں مرزا تجھے کہتا ہوں اہل حدیث کا ایک طالب علم ہونے کے ناطے کہ ہم دیوبندیوں کو بھی مسلمان سمجھتے ہیں، بریلویوں کو بھی سمجھتے ہیں، جا دفع ہو جا، آج کے بعد اب دین کی بات نہ کر۔ پھر آگے سے کہتا ہے یہ تو شاید کوئی کہہ دے گا، اس کو پتا تھا یہ کہہ دیں گے، لیکن یہ کوئی کہے کہ بریلوی دیوبندی اہل حدیث ایک دوسرے کے بارے میں کہہ دیں کہ یہ اپنے گناہوں کی سزا بھگت کے جنت میں چلے جائیں گے، جا تیرے اس چیلنج کا بھی جواب دیتا ہوں، کوئی بریلوی ہو، کوئی دیوبندی ہو، کوئی اہل حدیث ہو، اگر انہوں نے اللہ کی ذات کے ساتھ شرک نہ کیا ہوگا اپنے گناہوں کو بھگت کے جنت میں چلا جائے گا۔ بتا یا پدی کا شوربہ کیسے چیلنج کرتا ہے۔ اس بے وقوف بدبخت نے ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے کہ کوئی اہل حدیث عالم یہ کہہ دے گا میں اس کے بعد دین کی بات نہیں کروں گا، چھوڑ دے۔ یہ اپنے دعوے میں جھوٹا حضرت امیر معاویہ کے بارے میں بکواس کرتا ہے۔ اللہم علم معاویۃ الکتاب والحساب وقیہ العذاب، کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں۔ اللہم اجعلہ ہادیا ومہدیا واہدی بہ، اللہ کہہ رہے ہیں معاویہ اللہ تجھے ہادی بنائے، اللہ تجھے مہدی بنائے اور تیرے ذریعے لوگوں کو ہدایت ملے۔ ایسا بدبخت ہے، ایسا بدبخت ہے سیدنا امیر معاویہ کے بارے میں۔ اچھا حدیث، اس بندے کو یہی نہیں پتا حدیث رسول کیا ہے، راوی کے قول کو کئی مرتبہ حدیث بیان کر دیتا ہے اور اعلانیہ بیان کرتا ہے۔ قول راوی، قول صحابی بھی حدیث نہیں ہوتی ہے بدبخت، قول تابعی بھی حدیث صرف وہ ہے جس کی نسبت رسول اللہ کی طرف براہ راست ہو، اور قول صحابی اس وقت حدیث ہوتا ہے اگر رسول اللہ سے وہ کوئی بات کوٹ کر رہا ہو اور رسول اللہ کا کوئی عمل کوٹ کر رہا ہو۔ یہ قول راوی کو اچھا بات کیا بیان کرتا ہے لوگوں کو یہ مغالطہ اس نے اس حدیث کے ذریعے پڑھا، عمار کو فیہ باغیہ قتل کرے گا، عمار کو فیہ باغیہ قتل کرے گا، اور اس فیہ باغیہ کی نشانی کیا ہوگی؟ وہ لوگوں کو جہنم کی طرف بلانے والا ہوگا، وہ لوگوں کو جہنم کی طرف بلانے والا ہوگا۔ میرے بھائیوں، کوئی صاحب عقل ہو مجھے بتائیے، کوئی صاحب شعور ہو، کیا سیدنا معاویہ جن کو رسول اللہ یہ دعا دے رہے ہیں اللہ اس کو ہادی بنا، مہدی بنا، اس کے ذریعے ہدایت دے، وہ لوگوں کو جہنم کی دعوت دینے والے تھے؟ یہ تو نے کہاں سے فلسفہ اٹھا لیا؟ رسول اللہ نے تو امیر معاویہ کے بارے میں اور بیٹے حسن کے بارے میں آپ سب نے حدیث سنی ہوئی ہے نا، یہ میرا بیٹا سردار ہے، اس کے ذریعے کیا ہوگا؟ مسلمانوں کے، کس کے؟ مسلمانوں کے دو عظیم گروہوں کے مابین صلح ہو جائے گی۔ کن دو گروہوں کے مابین؟ مسلمانوں کے۔ اللہ کے رسول تو مسلمانوں کا گروہ کہے اور تو کہے کہ وہ معاویہ معاذ اللہ جہنم کی طرف بلانے والے تھے۔ یہ کہاں سے فلسفہ آیا؟ یہ کہاں سے مغالطہ آیا؟ یہ ایسی